Assalamu alaikum. I'm Hadira Shabir from History Department from History University, Faisalabad, and thanks Dr. Mohammad Akram, Associate Professor of Eastern Department for organizing this webinar. आज हम लोग बात करेंगे एंटीनेटल केयर में, ठीक है। एंटीनेटल केयर में अगर हम लोग बात करें कि हिस्ट्री टेकिंग जो है वो कैसे ली जाती है, हिस्ट्री टेकिंग का मकसद क्या होता है कि ताकि हम लोग जो है वो जितनी भी पास्ट प्रेजेंट ऑब्स्टेटिकल या मेडिकल जितने भी सर्जिकल प्रॉब्लम्स हैं उनको एक्सेस किया जाए। फीमेल को जो है वो पहले ही उसको बता दिया जाए कि वो अपनी इन डिजीज़ को जो है वो क्योर कर सके, ठीक है। हम लोग हिस्ट्री टेकिंग में जो है वो सबसे पहले जो है उसकी पास्ट मेडिकल हिस्ट्री के बारे में पूछते हैं। उसमें जो है वो डायबिटीज़ का पूछा जाता है, उसके अलावा हाइपरटेंशन का पूछा जाता है, थ्रोम्बोसेम्बोलिज्म का पूछा जाता है क्योंकि ये प्रेगनेंसी के रिस्क को जो है वो बढ़ा सकती है। उसके अलावा हाइपेटाइटिस ए बी सी का पूछा जाता है क्योंकि ये थ्रू द प्लेसेंटा जो है वो बेबी में कन्वर्ट हो सकता है। देन इसकी जो है हाइपेटाइटिस ए बी सी सीरोलॉजी भी जो है वो मस्ट करवाई जाती है। उसके अलावा उसे किसी भी जनरल डिजीज़ के बारे में जो है पूछा जाता है। उसके बाद फीमेल्स उसकी पास्ट गायनेकोलॉजिकल हिस्ट्री ली जाती है। उसमें जो है वो एज ऑफ मेनार्की पूछा जाता है, ड्यूरेशन पूछा जाता है पीरियड का। उसके अलावा साइकिल का उसकी लेंथ देखी जाती है। उसके अलावा उससे पूछा जाता है कि उसकी मेंस्ट्रुएशन जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो रेगुलर है या इरेगुलर है। उसके अलावा अमाउंट ऑफ ब्लड लॉस जो है वो पूछा जाता है कि नॉर्मल है या अब नॉर्मल है, क्योंकि सम टाइम जो है वो किसी को जो है वो हैवी मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग का जो है वो इशू हो जाता है। उसके अलावा एक्सट्रीम पेन वगैरह कुछ को होती है, अगर तो उसके लिए कोई मेडिसिन वगैरह ले रही है तो उसके लिए उसमें पूछा जाता है। उसके अलावा पोस्ट काइटल ब्लीड का जो है वो पूछा जाता है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें कि पास्ट ऑब्स्टेटिक्स में हम लोग क्या पूछते हैं, उसमें पूछा जाता है कि फीमेल के जो है वो कितने किड्स हैं, उनका वेट कितना था, कितने अलाइव थे और कितने जो है वो डेड थे। उसके अलावा कि उसने कंसीव कैसे किए थे, थ्रू द स्पॉन्टेनियसली या इन विट्रो फर्टिलाइजेशन के थ्रू। उसके अलावा उसकी नॉर्मल डिलीवरी थी या सी सेक्शन था। उसके अलावा इसमें सर्वाइकल स्मेयर का पूछा जाता है। और उसके अलावा अगर ये कि बर्थ के दौरान कोई कॉम्प्लिकेशन थी या उसने कंट्रासेप्शन कोई मेथड्स वगैरह जो है वो यूज़ तो नहीं किए। उसके अलावा फैमिली हिस्ट्री ली जाती है कि क्योंकि हर डिज़ीज़ जो है वो रन कर सकती है आगे नेक्स्ट बच्चों में, उसलिए फैमिली हिस्ट्री भी ली जाती है। सोशल हिस्ट्री में जो है वो ड्रग का पूछा जाता है, स्मोकिंग का पूछा जाता है, अल्कोहल या किसी भी ड्रग का जो है वो पूछा जाता है। उसके अलावा एग्जामिनेशन की जाती है, इसमें जो है वो फीमेल की जो है वो वेट और हाइट का पूछा जाता है। उसका बीएमआई कैलकुलेट किया जाता है, जैसा कि नॉर्मल जो है वो 18 से 25 है, लेकिन अगर कुछ का जो है वो ज़्यादा हो जाता है जैसा 30, 32, 36, ठीक है, क्योंकि रिस्क फैक्टर्स डिफरेंट हो सकते हैं। अगर एक वोमेन है वो मल्टी पैरा है, उसके पहले भी बेबीज़ हैं, ऊपर से वो 20 है, उसका बीएमआई ज़्यादा है, डायबिटिक है या उसको हाइपरटेंशन है, तो वो डिफरेंट कॉम्प्लिकेशन से जो है वो गुजर सकती है। उसके अलावा अगर तो उसका बीपी जो है वो रेज होता है, ठीक है, तो एक्लैम्सिया प्री एक्लैम्सिया के चांसेस जो हैं वो बढ़ सकते हैं। उसके अलावा उसकी जनरल फिजिकल एग्जामिनेशन की जाती है, जिसमें हेड से टो तक जो है वो एग्जामिनेशन की जाती है। अब्डोमिनल एग्जामिनेशन में जो है वो फंडल हाइट देखी जाती है, क्योंकि फंडल हाइट जो है वो इंडिकेट करती है फीटल साइज को, ठीक है। फंडल हाइट क्या है, ये डिस्टेंस है बिटवीन द टॉप ऑफ यूट्रस एंड प्यूबिक बोन। पेल्विक एग्जामिनेशन की जाती है, ठीक है, उसमें जो है वो देखा जाए सीबीसी करवाया जाता है, उसमें जो है वो हीमोग्लोबिन जो है वो 11 से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। उसके अलावा अगर तो लो प्लेटलेट काउंट है तो प्री इक्लेम्सिया जो है वो इसमें डेवलप हो रहा है, जो कि डिटेक्ट करते हैं हम लोग थ्रू द हेल्प सिंड्रोम। हेल्प क्या है, अब ये एक टाइप है प्री इक्लेम्सिया की, ठीक है, इसमें जो है वो लीवर एंजाइम जो है वो एलिवेट होते हैं और लो प्लेटलेट काउंट हो जाता है, ठीक है। उसके अलावा यूरिन आरी की जाती है, ठीक है, अगर उसमें प्रोटीन यूरिया देखी जाती है, ये साइन है प्री इक्लेम्सिया का, ठीक है। उसके अलावा ब्लड शुगर रैंडम करवाया जाता है, उसमें गेस्टेशनल डायबिटीज़ के चांसेस हो सकते हैं, ब्लड ग्रुप करवाया जाता है, बुकिंग स्कैन करवाया जाता है, हाइपेटाइटिस बी सी सीरोलॉजी करवाई जाती है क्योंकि ये ट्रांसमिट हो जाती है थ्रू द प्लेसेंटा। उसके अलावा इन्फेक्शन स्क्रीन की जाती है, उसमें रुबेला साइफिलिस आ जाते हैं, हीमोग्लोबिनोपैथी करवाई जाती है। अगर तो लो प्लेटलेट काउंट हो तो उसकी वजह से कोगुलोपैथी हो जाती है। इसकी वजह से क्या होता है कि फ़ीमेल जो है वो डीआईसी में जा सकती है। डीआईसी क्या है कि अब नॉर्मल ब्लड क्लॉटिंग हो जाती है थ्रू द ब्लड वेसल्स। उसके अलावा जो है यूएसजी स्कैन फर्स्ट विजिट पे जो है वो किया जाता है, ठीक है। इसमें जो है वो स्कैन पर हम लोग जो है वो प्रेगनेंसी वगैरह जो है वो कंफर्म करेंगे। उसके अलावा इसमें जो है इसमें फिटल पोल नज़र आता है, डेवलपिंग प्लेसेंटा नज़र आता है और एमनाटिक कैविटी जो है वो नज़र आती है। इसमें नंबर ऑफ़ फिटस चेक किए जाते हैं। उसके अलावा नंबर ऑफ़ प्लेसेंटा चेक किए जाते हैं। इसमें जो है वो
کراؤن رمپ لینتھ چیک کی جاتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اس میں ہے کہ CRL چیک کیا جاتا ہے وومن کا، اور وہ چیک کیا جاتا ہے ایٹ 12 ویکس. اس کے بعد اس میں جو ہے اس کا لائکر والیوم کیا جاتا ہے کہ کتنا جو ہے وہ امنیوٹک فلوئڈ ہے، ٹھیک ہے. اس کی فیٹل ہارٹ بیٹ چیک کی جاتی ہے. اس کے علاوہ اس میں جو ہے اگر تو 14 ویکس کے بعد آئے تو فیمیل تو پھر تو CRL کی ویلیو نہیں رہتی، لیکن کوشش کی جائے کہ 12 ویکس جو ہے وہ پہلے اس کو جو ہے وہ چیک کروا لینا چاہیے، ٹھیک ہے. نیوکل ٹرانسپیرنسی کی جاتی ہے. نیوکل ٹرانسپیرنسی کیا ہے کہ لیگ تھکنس اس میں جو ہے وہ نیک کی تھکنس کو جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے کہ کس حد تک وہ جا سکتی ہے. اگر تو وہ زیادہ ہو تو بیبی کو چانسز ہو سکتے ہیں ڈاؤن سنڈروم کے. ڈاؤن سنڈروم کیا ہے کہ ایکسٹرا کروموسومز ہو جاتے ہیں. اگر ہم لوگ اس کے بینیفٹس کی بات کریں تو اس میں ایکوریٹ ریٹنگ چیک کی جاتی ہے بیبی کی. اس کے علاوہ انڈکشن کے انسیڈنٹس کو ریڈیوس کیا جاتا ہے. پریگنینسی لینتھ کے بارے میں بتایا جاتا ہے. فیٹل ابنارملٹیز کے بارے میں بتایا جاتا ہے. IU کو انٹرا یوٹرائن پریگنینسیز کو جو ہے وہ ڈیٹیکٹ کیا جاتا ہے. اگر تو ملٹیپل پریگنینسی ہے اس کو ڈیٹیکٹ کیا جاتا ہے. اس کے بعد اگر ہم لوگ دیکھیں کہ ایڈوائس کیا کرنی چاہیے پیشنٹ کو، تو فیمیل کو ڈائٹ کے بارے میں کہ ہیلتھی ڈائٹ لے، فیٹی فوڈ سے پریونٹ کرے، اسموکنگ سے اوائڈ کرے، سپلیمنٹس لے، زیادہ سے زیادہ فالک ایسڈ لے، فرسٹ ٹرائمیسٹر میں آئرن کیلشیم وائٹامنس کا انٹیک کرے، میڈیسنس جو ہے وہ وغیرہ پراپرلی، ایکسرسائز، مینٹل ہیلتھ سے اوائڈ کرے. اس کے علاوہ جو ہے سکرین کی جاتی ہیں فیٹل پرابلمس کو. پریگنینسی آؤٹ کمس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ پین کیسے ریلیف وغیرہ، بریسٹ فیڈنگ کے بارے میں اس کو بتایا جاتا ہے، گائیڈ کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ اینٹی نیٹل کیئر ایمس کو ہم لوگ اچیو کر سکتے ہیں بائی مڈ وائف. ہاسپٹل انوائرمنٹ آ جاتا ہے، ایجوکیشن آ جاتا ہے، اس میں الٹرا ساؤنڈ ڈیٹیل اسکیننگ آ جاتی ہے. اس کے علاوہ اگر تو کوئی فیمیل ہے جو 40 ایج میں آئی ہے، ٹھیک ہے، اور وہ فرسٹ ٹائم پریگنینسی ہوئی ہے، تو اس کو ڈفرینٹ کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں، جس میں جو ہے فیٹل پریزنٹیشن ہو سکتی ہے، کروموسومل ابنارملٹیز ہو سکتی ہیں، پری ٹرم لیبر ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ ڈفرینٹ جو ہے وہ فیٹل ابنارملٹیز جو ہے وہ ہو سکتی ہیں. اس کے بعد اگر ہم لوگ دیکھیں کہ ہم لوگوں نے اسیسمنٹ کیسے کرنی ہے فیٹل ویل بینگ کی، تو جو ہے وہ الٹرا ساؤنڈ کیا جاتا ہے ارلی پریگنینسی میں، ٹھیک ہے. اس میں ہم لوگ ڈفرینٹ اسکینس کرتے ہیں. سب سے پہلے اس میں ڈیٹنگ اسکین آ جاتا ہے کہ 8 سے 12 ویکس کے درمیان میں کیا جاتا ہے، کیونکہ بیفور 12 ویک جو ہے اس کو مسٹ کرنا ہوتا ہے. اس میں جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے کہ فیٹس جو ہے وہ سنگل ہے یا ملٹیپل ہے. اس کے علاوہ گیسٹیشنل ایج کے مطابق فیٹس کے آرگن اتنے ہی ہیں جتنے اس کی گیسٹیشنل ایج کے مطابق ہونے چاہیے. اس کے علاوہ یہ کنفرم کیا جاتا ہے کہ پریگنینسی جو ہے وہ اپنی ٹھیک جگہ پہ ہے، ایکٹوپک پریگنینسی تو نہیں ہے. اس کے علاوہ CRL کو میئر کیا جاتا ہے، اس کی ہارٹ بیٹ دیکھی جاتی ہے، دیکھا جاتا ہے کہ فیٹس جو ہے وہ الائیو ہے یا ڈیڈ ہے. اس کا لائکر والیوم دیکھا جاتا ہے. اس کے علاوہ ڈیولپنگ پلاسینٹا کو دیکھا جاتا ہے. اس کے بعد اس میں جو ہے وہ انارملی اسکین کیا جاتا ہے، جس کو اناٹومی اسکین بھی کہا جاتا ہے، یا 20th ویک الٹرا ساؤنڈ کہہ جاتے ہیں، ٹھیک ہے. اس سے پہلے بھی کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، نہ بعد میں، ٹھیک ہے، کیونکہ جو فیٹس پارٹس ہیں وہ اب جو ہے وہ ویزیبل جو ہے وہ نہیں ہوئے ہوتے، ٹھیک ہے. اس میں ہم لوگ بیبی کے آرگنس دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے. اس میں فیٹس کی ڈیٹیل لی جاتی ہے، اس کا ہیڈ سرکمفیرنس دیکھا جاتا ہے. اس کے علاوہ برائٹ ڈائیمیٹر لیا جاتا ہے. اس کے علاوہ اس کی فیمر لینتھ کو جو ہے وہ میئر کیا جاتا ہے. لائکر والیوم کو چیک کیا جاتا ہے. اس کی جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ پلیسنٹیشنس جو ہے وہ اس میں جو ہے اس کی پلیسنٹیشنس کو دیکھا جاتا ہے. اس کے علاوہ اس میں یہ ہے کہ آفٹر 20th ویکس جو ہے وہ اسکین کیا جاتا ہے فیٹل ویل بینگ کے لیے. اس میں جو ہے وہ ہم لوگ ہیڈ سرکمفرنس دیکھیں گے، برائٹ ڈائیمیٹر لیں گے، اس کی جو ہے وہ فیمر لینتھ کو میئر کریں گے. مطلب سارے جتنے بھی ہم لوگوں نے اناملی اسکین میں چیزیں دیکھی ہیں اس میں یہ دیکھی جائیں گی. گروتھ اسکین میں جو ہے یہ 28 سے 32 ویکس کے درمیان کیا جاتا ہے. اس میں جو ہے وہ ابڈومینل سرکمفرنس اور جو ہیڈ سرکمفرنس ہے وہ سیم ہونا چاہیے. اس کے بعد اس میں یہ ہے کہ بائپرائٹل ڈائیمیٹر فیٹل کی ہارٹ بیٹ چیک کی جاتی ہے. اگر ابڈومن بڑا ہے یا ہیڈ چھوٹا ہے تو انفینٹ جو ہے ڈائبیٹک مدر ہو سکتی ہے. اس میں جو ہے وہ لپڈ ڈیپوزیشن ہو جاتی ہے اور پیٹ جو ہے وہ بڑا ہو جاتا ہے. اس میں ملٹیپل پریگنینسیز جیسا کہ کچھ مونوکرونک یا ڈائی کرونک ہو سکتی ہیں، کچھ جو ہے وہ مونو ایمنیوٹک ہو جاتی ہیں اور ڈائی ایمنیوٹک. اس کے بعد اس میں یہ ہے کہ فیٹل ابنارملٹیز ڈائگنوز کی جاتی ہیں. پلیسنٹا کی پوزیشن دیکھی جاتی ہے کہ وہ کس جگہ پہ بن رہا ہے، کیونکہ سم ٹائم پلیسنٹا پریویا آ جاتا ہے. تو پلیسنٹا جو ہے وہ سروائکل لوس پہ بن رہا ہو تو میسیو ہیمریج ہو سکتا ہے اور مدر کی جو ہے وہ ڈیتھ ہو سکتی ہے. اسی لیے ان سب سکینز کے کرنے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ تاکہ اس کو ساتھ ساتھ دیکھا جائے کہ فیٹس آرگنز، فیٹل ہارٹ بیٹ یا گیسٹیشنل ایج کے مطابق جو ہے وہ ٹھیک اتنے آرگنز بن رہے ہیں، تو تاکہ جو ہے اگر تو کوئی پرابلم وغیرہ ہو تو پھر پریگنینسی کو جو ہے وہ ٹرمینیٹ کیا جا سکے. اوکے سر، تھینک یو.